बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। लाहौर पुलिस का एक बड़ा स्कैंडल सामने आया है और शहरी को अगवा करके 26 लाख रुपए तावान लेने में पुलिस अफसरान, लाहौर पुलिस के अफसरान मुलव्वस थे और उनके ख़िलाफ़ जो कार्रवाई की गई है FIR है और हौलनाक इंकशाफात हैं उसमें, और एक लंबी चौड़ी FIR है जो पुलिस अफसरान पे दर्ज हुई है, वो मैं आपके सामने पढ़ के सुनाऊँगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक फ़ैसला सामने आया था कि 34 साल बाद मामू के ज़ेर कब्ज़ा ज़मीन भांजी को वापस करने का हुक्म दिया था चीफ जस्टिस काजी फ़ाज़ ईसा साहब ने। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 34 साल बाद भांजी को मामू से हक़ दिलवाया। अदालत ने महकमा माल DG खान को सारा अख्तर को 5 मुरब्बा ज़मीन का फौरी कब्ज़ा फराहम करने का हुक्म दे दिया। 5 मुरब्बा ज़मीन थी जो तकरीबन 100 एकड़ बनती है और वो मामू ने कब्ज़ा किया हुआ था, भांजी की ज़मीन थी। उस पर अदालत की जानिब से ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनके हक़ में फ़ैसला दिया बल्कि महकमा माल जो था डेरा गाजी खान उसको हुक्म दिया कि फिलफौर कब्ज़ा भी वापस करवाएं। अदालत ने मामू सरदार मंसूर को कानूनी चाराजोई के तमाम अखराजात भी भांजी को अदा करने का हुक्म दे दिया। सिविल अदालत से डिस्ट्रिक्ट अदालत, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तमाम अखराजात मामू को कहा है कि वो अपनी भांजी को अदा करे। ये भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म दिया। चीफ जस्टिस काजी फ़ाज़ ईसा साहब ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि ख़वातीन के हकूक़ को गैर आइनी और गैर शरई तरीके से सलब किया जा रहा है, ज़मीन भांजी के हवाले करें। वकील दरख्वास्त गुज़ार ने कहा कि क्या अदालत कहती है कि ख़वातीन जो भी कहें वो दुरुस्त माना जाएगा? तो चीफ जस्टिस ने रिमार्क की कि ख़वातीन को कोई ख़ुसूसी रियायत नहीं दे रहे, वही ऑब्जर्वेशन दी है जो बदकिस्मती से मुआशरे में हो रहा है। वकील दरख्वास्त गुज़ार ने कहा कि लाजमी नहीं कि हमेशा मर्द ही औरत का हक़ मारे, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा अभी तक तो ऐसा कोई केस नहीं आया जिसमें औरत ने मर्द का हक़ मारा हो। वकील ने कहा कि भांजी ने अपनी ज़मीन 1999 में मामू सरदार मंसूर को फ़रोख्त की और फ़रोख्त के 20 साल बाद ज़मीन की मलकियत का दावा किया और अपने ही दस्तखत से इनकारी हो गई। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने रिमार्क्स दिए कि ज़मीन की ख़रीदारी साबित करना ख़रीदार का काम था, जबकि जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि 3 अदालतों ने दरख्वास्त गुजार के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया है। अब वो किस कानून के तहत ये समझते हैं कि उनको सुप्रीम कोर्ट रिलीफ़ दे? अगर वो इतने ही पाक साफ़ था तो सिविल कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, हाई कोर्ट तीनों अदालतों ने तो आपके ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया है। सारा अख्तर के वकील यासीन भट्टी अदालत में पेश हुए। उन्होंने मौक़िफ़ अपनाया कि ज़मीन की मुबैना फ़रोख्त के वक्त सारा अख्तर नाबालिग थी और सारा के मामू सरदार मंसूर साबिक चेयरमैन ज़िला कौंसिल हैं। सरदार मंसूर ने ज़मीन अपने कमसिन बच्चों, अहलिया, सास और साले के नाम मुंतकिल करवाई। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। सरदार मंसूर डेरा गाजी खान के साबिक ज़िला कौंसिल के चेयरमैन भी हैं और एक वडेरे हैं अपने इलाका के और अपने ज़िला के। ये हमारे यहाँ बदकिस्मती है। अभी हमारे पास चूँकि काफ़ी सारे केसेस हैं जिनको हम डील करते हैं और एक बुज़ुर्ग वालिद थे, वो बुज़ुर्ग आदमी ने एक दरख्वास्त दायर की कि मेरे बेटे ने मेरी दुकानों पर कब्ज़ा किया हुआ है और फिर उस बुज़ुर्ग की डेथ हो गई। बेटा, अब उसकी 3 बेटियां थीं, सिर्फ इस वजह से कि कमर्शियल प्रॉपर्टी है, मेरा बाप मर गया तो मेरी बहनों को हिस्सा ना चला जाए, उसने पहले ही कहा कि जी 2007 से मैंने ख़रीदी हुई है, बाप से ख़रीदी हुई है। तो था तो कुछ ऐसा नहीं, खैर वो फौत हो गया। उसके बाद उनकी बेटियां अब तक लिटिगेशन में हैं। वो एक मुकदमा, उसके ख़िलाफ़ 3 FIR दर्ज हो चुकी हैं उसके जालसाजी की। उसके बावजूद वो अपनी जगहों पर ज़मीन पर काबिज़ है। एक तरफ से फ़ैसला होता है, वो दूसरी अदालत में चैलेंज कर देता है, फिर दूसरी दरख्वास्त, फिर तीसरी दरख्वास्त। ये एक मेंटालिटी है। ये तो अगर लाहौर शहर की ये हालात है तो फिर बैकवर्ड इलाकों में जहाँ ख़वातीन को उस तरह के हकूक़ नहीं दिए जाते, या आज भी वहाँ पर जो ज़री ज़मीनें हैं उसके बारे में ख़वातीन माफ़ कर देती हैं और ख़वातीन को कहा जाए कि आप अपने भाइयों से या अपने वालिद से हिस्सा लें, अपनी विरासत लें, वो उसको चूँकि एक मुआशरे में कल्चर बना दिया गया है कि बच्ची जब अपने वालिदैन के घर से आ जाएगी तो वो भाइयों से हिस्सा नहीं लेगी। हिस्सा लेना वो गैर अखलाकी समझा जाता है, हालांकि हिस्सा ना लेना ये गैर शरई है। जब विरासत में आपका हिस्सा है वो आपके बच्चों का हक़ है, वो आपका थोड़ी हक़ है, वो आगे आपके बच्चों और आपकी नस्लों का हक़ है और आप छोड़ के आ जाते हैं। तो ये एक बदकिस्मती है हमारे माशरे की। लेकिन इस हवाले से मैं ज़रूर दाद दूँगा चीफ जस्टिस काजी फ़ाज़ ईसा साहब को कि काजी फ़ाज़ ईसा साहब के इस तरह के बड़े तगड़े फ़ैसले हैं, लेकिन बदकिस्मती हाई कोर्ट में एक केस था
تو اس میں خاتون کی جو جائیداد تھی، جو وراثت کا حصہ تھا، وہ اس کو نہ ملا۔ سول کورٹ نے بھی خاتون کو حصہ نہ دیا، سیشن کورٹ نے بھی نہ دیا، ہائی کورٹ میں آیا تو میں نے آنریبل جو ہائی کورٹ میں آرگو کیا، میں نے کہا جناب والا اس میں جو برڈن آف پروف تھا وہ بھائی پہ تھا، جو یہ کلیم کرتا ہے کہ وراثت میں اس کا حصہ زیادہ بنتا ہے یا اس نے کوئی ہبہ نامہ کروائی ہوئی ہے۔ لیکن بدقسمتی سے سپریم کورٹ کی 2022 اور 23 کی لیٹسٹ ججمنٹس دی، لیکن سپریم کورٹ کی ججمنٹس کو دیکھے ہی نہیں اور عدالت نے وہی فیصلہ دیا جو نیچے سیشن عدالت کا تھا۔ تو یہ بھی بدقسمتی ہے، لیکن قاضی فیض عیسیٰ صاحب کے فیصلے وراثت کے قانون کے حوالے سے بڑے تگڑے ہیں، خواتین کو حقوق، چونکہ یہ ٹیکنیکل چیزیں نہیں ہیں نا، کوئی بہت کوشچن آف لا نہیں ہے، سیدھی سیدھی باتیں ہیں، تو سیدھی سیدھی باتوں میں سیدھے سیدھے فیصلے ہیں، اور ان کے اس حوالے سے جو فیصلے ہیں وہ سامنے آئے ہیں۔ دوسری جانب شہری کو اغوا کر کے اغوا برائے تاوان کے کیا جو معاملہ تھا، پولیس افسران کی جانب سے شہری کو اغوا کر کے 26 لاکھ روپے تاوان وصول کرنے پر ایس ایچ او اور اہلکاروں کے خلاف ان کو عہدوں سے ہٹا کے مقدمات درج کر لیے گئے ہیں۔ اور جھوٹا مقدمہ درج کرنے سے متعلق افسران کو شکایت کرنے پر ایس ایچ او آصف اور اہلکاروں نے شہری اقبال کو اغوا کیا اور شہری سے 26 لاکھ روپے کا تاوان وصول کیا۔ مدعی مقدمہ نے اپنے بیان میں بتایا کہ شہری اقبال تاحال اغوا ہے، 26 لاکھ روپے تاوان کی مد میں دیے اور دینے کے باوجود اب تک ان کا جو بچہ ہے وہ واپس نہیں آیا۔ مدعی مقدمہ کے بیان کے بعد پولیس انسپیکٹر آصف علی، سب انسپیکٹر علی سلمان، وقاص علی، کانسٹیبل رضوان، ساجد سلیم اور طارق نائک کو مقدمے میں نامزد کر لیا ہے اور افسران نے انہیں معطل کر دیا ہے۔ اطلاعات ہیں کہ مقدمہ درج ہونے کے باوجود نوجوان اقبال تاحال ابھی تک ریکور نہیں ہوا اور نہ نامزد پولیس افسران گرفتار ہوئے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مانگا منڈی پولیس اپنے پیٹی بھائیوں کو گرفتار کرنے کی بجائے تحفظ فراہم کرنے میں مصروف ہے، اور یہ ان کی فیملی کی جانب سے کہا جا رہا ہے جو وکٹم فیملی ہے۔ اب جو ایف آئی آر ہے، ایف آئی آر میں تاریخ و وقت وقوع ہے 20 ستمبر 2023 کا، ایف آئی آر درج ہوتی ہے 28 اکتوبر کو، اور یہ پولیس اسٹیشن ہے مانگا منڈی۔ درخواست برخلاف آصف علی انسپیکٹر، علی سلمان سب انسپیکٹر، وقاص علی، محمد رضوان، ساجد سلیم، راجہ طارق نئی، درجہ چہارم، تعینات تھانہ مانگا منڈی لاہور۔ جناب علی گزارش ہے کہ میرے چھوٹے بھائی اقبال ولد عمر دین کا تنازع عرصہ 5-6 ماہ سے درج ذیل الزام علیحان کے ساتھ چل رہا تھا، کیونکہ ان لوگوں نے 30/3/2023 کو رات رمضان المبارک ان لوگوں نے میرے بھائی کو اور اس کے دوستوں سے 12 لاکھ روپے چھینے تھے۔ پھر یہ لوگ میرے بھائی سے 50 لاکھ بھتہ کی ڈیمانڈ کرنے لگ گئے۔ ان کے بار بار کی ڈیمانڈ سے تنگ آ کر میرے بھائی نے اپنے سارے فون نمبر بند کر دیا۔ پھر ان لوگوں نے 17/5/2023 کی رات کو ہمارے گھر میں ریڈ کر کے میرے بھابھی، بھتیجے اور اقبال کے سالے کو اٹھا کر لے گئے۔ ان کو کسی نامعلوم جگہ پر رکھا اور ہم سے 50 لاکھ بھتہ کی ڈیمانڈ کی اور کہا کہ تم لوگوں نے ہمیں پیسے نہ دیے تو میں ان پر 65 کلو چرس ڈال دوں گا، کیونکہ تمہارا بھائی پہلے 15-20 سال قید کاٹ کر آیا اور اس سے آئے ہوئے بھی ابھی 2 سال ہی ہوئے ہیں۔ پھر رانا مبشر جوئی اور رانا فاروق نے ان سے 6 لاکھ روپے میں دے کر جان چھڑوائی اور میرے بھتیجے عامر ولد شریف کو بطور گارنٹی ان کے پاس رکھ دیا، اور باقی پیسے دینے تک جو کہ ہم سے نہ دیے جا سکے انہوں نے اس پر ایک جھوٹی ایف آئی آر 1245/23 درج کرا دی، جس کے بعد الزام علیحان کے خلاف افسران 12 کو درخواستیں دے دیں اور ساتھ ہی لاہور ہائی کورٹ میں ریٹ پٹیشن دائر کر دی، اور ساتھ ہی ایک ریٹ بھابھی کی طرف سے بھی دائر کی، ریٹ نمبر فلاں اور ایک انکوائری ڈی آئی انویسٹیگیشن کی، اور انکوائری بڑی مشکل سے ہمارے ہاتھ لگی جس میں یہ لوگ گنہگار پائے گئے۔ مورخہ 14/9/2023 کو ہائی کورٹ کے نوٹس جاری ہوئے 18/9/2023 کے لیے، تو مورخہ 17/9/2023 کو رات کو ان الزام علیحان نے ہمارے گھر 5-7 گاڑیوں میں ریڈ کی اور ہمارے گھروں کا سارا سامان توڑ دیا، اور ساتھ میرے بھائی محمد شریف ولد عمر دین کو بھی پکڑ کے لے گئے۔ ہم نے 18/9/2023 کو آئی جی کے دفتر کے باہر احتجاج کی بھی کال دی ہوئی تھی۔ آئی جی افسر کے باہر کیمرے دیکھ سکتے ہیں، بھائی کو پکڑا، انہوں نے کہا کہ جو بھتہ کی رقم 50 لاکھ میں سے بقایا رہتے ہیں وہ پورے کر دو، تو شریف پر بھی نہیں تو ہم شریف پر بھی پرچہ دے دیں گے۔ پھر 18/9/2023 کو ان الزام علیحان نے شریف ولد عمر دین پر بھی 2 ایف آئی آر درج کر دیں، اور پھر 3 دن تک ہمارے گھر میں بھاری نفری کے ساتھ بیٹھے رہے، اور جب تک ان لوگوں نے اقبال جو کہ تمام درخواستوں ریٹ میں مدعی تھا اغوا نہیں کیا، یہ لوگ وہاں سے گئے نہیں۔ 20/9/2023 کو انہوں نے اقبال کو بھی اغوا کیا جو ابھی تک ان کے پاس ہے، اور ہمیں پیغام دیتے ہیں کہ ابھی بھی بھتہ کی رقم 50 لاکھ پوری کر دو ورنہ تم لوگ ساری زندگی اقبال کو نہ دیکھ سکو گے۔ انہوں نے میرے بھائی کو اغوا کیا اور بھتہ وصول کر کے سخت زیادتی کی ہے، اور ہمیں دھمکا رہے ہیں کہ تم لوگوں نے کیس کیے ہوئے ہیں وہ واپس لے لو، کئی افسر کے سامنے پیش نہیں ہونا، ہمیں وہ پیسے دو اور اپنا بندہ لے لو، تمہارے مقدمے بھی خارج کر دیں گے اور تمہیں بے گناہ بھی کر دیں گے، اگر تم ہمارے پیسے نہ دو گے تو تم لوگوں پر مزید ایف آئی آر کریں گے، تمہارے گواہان پر بھی پرچے درج کریں گے، تم لوگوں کے گھر والوں پر بھی پرچہ درج کریں گے،
हमें डर है कि इन्होंने मेरे भाई को जानी नुकसान पहुंचा दिया और इनसे मेरे भाई को बायाब करवाया जाए और हमारी भत्ता वाली रकम टोटल 28 लाख मुलजमान से बरामद करवा के दी जाए। और इन लोगों ने हमारे साथ बहुत ज़्यादती की है। ये लोग यूनिफॉर्म में भत्ता खोर और अगवा बरतवान के आदी हैं। इनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए और हमारे सामान का अजाला किया जाए जो उन्होंने रेड के दौरान तमाम घरों में घुस कर तोड़ा था। लिहाजा इन लोगों ने हमारे साथ बहुत ज़्यादती की है। ये लोग यूनिफॉर्म में भत्ता खोर और अगवा बरतवान में मुलव्वस हैं। इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए और हमारा सामान वापस दिलवाया जाए और हमारे खिलाफ जो झूठी FIR हैं वो खारिज फरमाई जाएँ। ये FIR दर्ज हुई है 365 ते पे की अगवा बराए तावान की ये FIR। अभी इसमें एक्सटॉर्शन की जो 383 है दफ़ा वो भी ऐड हो जाएगी और जो सामान को नुकसान पहुंचाया है वो भी ऐड हो जाएगा 427 की। और इस तरीके से ये FIR दर्ज की गई है पुलिस अफसरान के ख़िलाफ़। इंतहाई अफसोस, ये पूरी मैंने आपके सामने कोई अलग से बात नहीं, ये FIR का कंटेंट पड़ा है कि ये लाहौर पुलिस के अफसरान के हालात हैं। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।